अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आपने पिछली वीडियो के अंदर देखा कि हमने डू प्राइम ब्रोकर के अंदर काम स्टार्ट किया और मैंने उसका रिव्यू आपको बताया, शॉर्ट रिव्यू था। ये वीडियो आप देख लें कि ये किस किस कंट्री से रेगुलेट है। तो अब हम जी अकाउंट ओपन करेंगे और उसको फुली वेरीफाई करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो जो होगी वो हमारी डिपॉजिट और फंड ट्रांसफ़र की होगी। ये वीडियो शॉर्ट वीडियो कोशिश करूँगा बनाऊँ। तो यहाँ पे लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, उसी लिंक से आपने अकाउंट बनाना है। अगर आप लाइफ टाइम हमसे हेल्प चाहते हैं, हमारे सिग्नल्स लेना चाहते हैं, फ्री इंडिकेटर्स, पेड इंडिकेटर फ्री में लेना चाहती हैं, तो हमारे लिंक से अकाउंट बनाएं, आपको ये बेनिफिट मिल जाएंगे। जैसे आप लिंक पे क्लिक करेंगे जो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो पहले आई वांट टू रजिस्टर हैड, यहाँ पे मैं मोबाइल की जो स्क्रीन है वो ऑन कर देता हूँ, ठीक है। चलिए, स्क्रीन ऑन हो चुकी है, साइड पे आपको नज़र आ रही होगी। तो पहला जो है आई वांट टू रजिस्टर हैड इंडिविजुअल क्लाइंट, आप इंडिविजुअल करना चाहते हैं या कॉर्पोरेट, तो आपने इंडिविजुअल करना है। उसके बाद आपने फुल नेम, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, उसके बाद कंट्री ऑफ रेजिडेंट, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे आपने सेलेक्ट करना है जो भी आपकी कंट्री है, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, ठीक है। और उसके बाद नेशनैलिटी, ठीक है। यहाँ पे भी आपने, मैं पाकिस्तान से हूँ तो मैं पाकिस्तान लिखूँगा, ठीक है। उसके बाद आपने अपना मोबाइल नंबर देना है, मोबाइल नंबर वो देना है जो कि चल रहा हो। उसके बाद जी आपका ईमेल जो कि चल रहा हो, वहाँ पे आपको कोड आएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रेफरल कोड आपने देना है, रेफरल कोड यहाँ पे साइट पे मैं शो कर रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाए, वो लाजमी यहाँ पे आपने ये पुट करना है, ठीक है। उसके बाद पासवर्ड आपने देख लेना है, एटलीस्ट 6 कैरेक्टर हों, 6 कैरेक्टर से ज़्यादा आपका पासवर्ड हो। उसमें छोटी एबीसी और अपर एबीसी, कैपिटल एबीसी का एक वर्ड होना चाहिए लाजमी। उसके बाद एक डिजिट होना चाहिए, गिनती का वर्ड होना चाहिए, और स्पेशल कैरेक्टर एट और डॉट, कुछ भी आप लगा सकते हैं, क्वेश्चन मार्क, जो भी आपको। उसके बाद आपने इसकी टर्म एंड कंडीशन जो है वो एक्सेप्ट कर देनी है, और उसके बाद आपने यहाँ पे कंटिन्यू कर देना, ठीक है। तो ये बस इतना सा आपने काम करना है, आपका अकाउंट जो है वो क्रिएट हो जाएगा। चलिए जल्दी से मैं अकाउंट को क्रिएट करता हूँ। चलिए, फर्स्ट स्टेप जब आपका कंप्लीट हो जाएगा तो आपकी ईमेल पे आपको एक कोड सेंड किया जाएगा। वो कोड मैंने कॉपी कर लिया है, वो यहाँ पे पेस्ट करते हैं, ठीक है। और उसके बाद आपने यहाँ पे कंटिन्यू करना है, ठीक है। ध्यान से आपने वीडियो देखनी है, कोई भी आपने स्टेप जो है वो स्किप नहीं करना, वीडियो को फॉरवर्ड करके नहीं देखना, कोई स्टेप आपने मिस नहीं करना, ठीक है। ध्यान से आपने बनाना है, क्योंकि आपको ट्रेडिंग को एज अ बिजनेस अगर लेके चलेंगे तो आपको इसके अंदर जो अकाउंट आप बना रही हैं वो बहुत ही ध्यान से आपने क्रिएट करना है, क्योंकि इसी के अंदर ये समझ लें फॉरेक्स का आपका एक बैंक अकाउंट बन रहा है, जहाँ पे आपने डिपॉजिट भी करना है, विड्रॉल भी करना है, और लॉन्ग टर्म इसको लेके चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने डाल दिया उसके, ओके, अकाउंट, ये सारा कुछ आ गया यहाँ पे। इसको अब वो कह रहे हैं कि अपने 2 स्टेप वेरिफिकेशन और ये सारी जो चीज़ें हैं, टर्म एंड कंडीशंस हैं, इनको ध्यान से देखें। वेलकम टू डू प्राइम, अ फ्यू स्टेप अवे फ्रॉम ट्रेडिंग, कंप्लीट योर एप्लीकेशन, यहाँ पे आपने क्लिक करना है, ठीक है। ओपन डेमो अकाउंट, ओपन लाइव अकाउंट, डिपॉजिट फंड, पहले जी हम यहाँ पे ओपन लाइव अकाउंट करते हैं, ठीक है। आपने भी अभी जो है लाइव अकाउंट ही ओपन करना है, इसकी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लें। उसके बाद जब आप ट्रेडिंग स्टार्ट करेंगे तो आपके पास एक ऑप्शन होता है कि आप डेमो पे भी ट्रेडिंग की प्रैक्टिस जो है वो कर सकती हैं, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद ओपन लाइव अकाउंट के बाद वो कह रहा है सेलेक्ट टाइप, कौन सी आपने करनी है। तो यहाँ पे आपने करनी है, ध्यान से देखिएगा ये स्टेप, आपने MT5 STP अकाउंट, MT5 STP अकाउंट, ठीक है। MT4 अब वर्क नहीं करता, ओल्ड वर्जन है, MT5 न्यू वर्जन है, लेटेस्ट वर्जन है, लेकिन यहाँ पे आपने STP जो है वो सिलेक्ट करना है, ये सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। उसके बाद लेवरेज आप अपने मुताबिक रख सकते हैं, आप इसको 500 ही रहने दें, ठीक है। अभी मैं वैसे इसको करने लगा हूँ 1000, लेकिन आप अगर बिगनर हैं तो आप 500 भी बेस्ट है। करेंसी आपने USD ही रहने देना, उसके बाद आपने कंटिन्यू करना है, ओके। लेवरेज होगी, उसके बाद कंफर्मेशन आपकी हो रही है तो इसको आपने कंटिन्यू कर देना है। वो कह रहा है दोबारा चेकआउट कर लें, यही आप ओपन करना चाहते हैं तो आपने इसको कंटिन्यू कर देना है, ओके जी। कंटिन्यू करने के बाद योर अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएटेड, ठीक है। यहाँ मैं थोड़ा सा मैं ऊपर कर रहा हूँ। अब यहाँ पे आपको आपके ईमेल पे भी उन्होंने पासवर्ड दे दिया होगा, ठीक है, और उसमें आपका पासवर्ड होगा और इन्वेस्टर पासवर्ड होगा, ठीक है, और आपका सर्वर होगा। अब जब हम इसको MT5 के साथ अटैच करेंगे तो ये सारी चीज़ें हमें रिक्वायर्ड होंगी। इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। स्क्रीनशॉट भी मैंने ले लिया, इसको कॉपी पे लिख लें या नोट पैड पर डाउनलोड कर लें, या फिर आपके ईमेल पे आया होगा, वहाँ पे भी आपकी ये डिटेल आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन है, यहाँ पे मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है।
تو یہاں پہ ڈاؤن لوڈ کے آپشن کے اندر آپ MT5 اگر ڈیسک ٹاپ پہ، لیپ ٹاپ پہ، PC پہ یوز کرنا چاہتے ہیں وہ کر لیں، اگر ایپل پہ یوز کرنا چاہتے ہیں وہ کر لیں، یا اینڈرائڈ پہ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو یہ اینڈرائڈ کا آ جائے گا، MT4 کی طرف نہیں جانا آپ نے، ٹھیک ہے. یا پھر آپ پلے اسٹور سے MT5 لکھیں گے تو آپ کو یہ اپلیکیشن جو ہے وہ مل جائے گی، ٹھیک ہے. یہاں پہ سارے ہیں، ایپل کے بھی مل جائیں گے، ٹھیک ہے. اور اگر آپ ڈو پرائم کے انٹرفیس کے اندر ٹریڈنگ کرنا چاہتے ہیں تب بھی آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. وہ اب آپ کی مرضی ہے. اچھا میں بیک جاتا ہوں، اکاؤنٹ اوور ویو، اب یہاں پہ آپ کلک کریں گے، ٹھیک ہے. تو یہ جی آپ کا اکاؤنٹ کریٹ ہو چکا ہے، ٹھیک ہے. یہ آپ کا والیٹ ہے، ٹھیک ہے. اور یہاں پہ 2 اکاؤنٹ میں نے بنا لیے. اچھا اب آپ نے جب ڈپوزٹ کرنا ہے تو وہ آپ کے والیٹ پہ آئیں گے. اب نیکسٹ ہمارا جو اسٹیپ ہوگا وہ ڈپوزٹ کا ہوگا، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ ڈپوزٹ کرنے سے پہلے ہم اکاؤنٹ کو ویریفائی کریں گے، ٹھیک. اب جی ہم نے نیکسٹ اسٹیپ یوز کرنا ہے ویریفیکیشن کا. تو آپ 3 ڈاٹس پہ جائیں گے، یہاں پہ آپ کی پروفائل ہوگی، یہاں پہ کلک کریں گے اور یہاں پہ اگر کمپلیٹ یور ایپلیکیشن یہاں پہ آپ کلک کر دیں گے، ٹھیک ہے. جیسے یہاں پہ کلک کریں گے اب آپ کا ڈیٹ آف برتھ جو آپ کی ID کارڈ پہ ہوگا، اس کے بعد ٹائٹل کے اندر آپ سلیکٹ کر لیں کہ آپ مسٹر ہیں یا مسز ہیں، ٹھیک ہے، وہ سلیکٹ کر لیں. اس کے بعد ریزیڈنٹ آپ کس کنٹری سے ہیں وہ سلیکٹ کر لیں، جو بھی آپ کی کنٹری ہے، سٹی، ایڈریس. اس کے بعد آپ یہاں پہ کنٹینیو کریں گے، ٹھیک ہے. اچھا جیسے آپ اپنا ڈیٹ آف برتھ، جو آپ کا ایڈریس ہے وہ آپ سٹی وغیرہ سارا کچھ دے دیں گے، کنٹری وغیرہ دے دیں گے. اس کے بعد یہاں پہ آئے گا یور پروفائل ناٹ یٹ ویریفائڈ، کلک ہیئر ٹو ویریفائڈ، ٹھیک ہے. جیسے جیسے آپ کی چیزیں ویریفائڈ ہوتی جائیں گی تو یہ آپ کا گرین ہوتا جائے گا. یہاں پہ میں نے کلک کر دیا. تو یہ آپ نے کام لازمی کرنا ہے، ویریفیکیشن لازمی کرنی ہے، تب ہی آپ اکاؤنٹ یوز کیجیے گا، تبھی اس کے بعد ڈپوزٹ کیجیے گا. اور فنڈ ٹرانسفر کیا چیز ہے وہ آگے چل کے میں نیکسٹ ویڈیو کے اندر بتاؤں گا. ابھی ہمارا جو ہے اکاؤنٹ بنانا تھا اور ویریفیکیشن کرنا تھا، تو اب ویریفیکیشن ہم کمپلیٹ کر رہے ہیں. تو لیٹ ویریفائی یور آئیڈینٹی یہاں پہ کلک کرتی ہیں. اب آپ کس میتھڈ سے کرنا چاہتے ہیں، پاسپورٹ سے، نیشنل ID کارڈ، یا پھر جس کو شناختی کارڈ بھی کہتے ہیں، یا ڈرائیونگ لائسنس. تو نیشنل ID کارڈ کو سلیکٹ کرتی ہیں، تو الاؤ. اب آپ کا جو نیشنل ID کارڈ ہوگا اس کی فرنٹ کی اور بیک کی جو کاپی ہے وہ آپ نے دینی ہے، ٹھیک ہے. اور دھیان سے دیکھ لینا ہے کہ اوائڈ ڈاکومنٹ بلر نہ ہو، ایکسپائر نہ ہو، اور اس کے بعد ڈسٹینس نہ ہو، زیادہ دور نہ ہو، ٹھیک ہے. یہ چیز آپ نے دیکھ لینی ہے. اچھا جیسے آپ کی ویریفیکیشن کمپلیٹ ہوگی اس کے بعد ساتھ ہی آپ کی فیس ویریفیکیشن وہ مانگ لے گا. فیس آپ نے سامنے رکھنا ہے اور اپنی ویریفیکیشن کر دینی ہے فیس کی. دونوں چیزیں ود ان 3 سے 4 منٹ کے اندر آپ کی کمپلیٹ ہو جاتی ہے. تو ڈو پرائم اس وجہ سے بیسٹ ہے کہ اس میں ویریفیکیشن بہت جلدی آپ کی ہو جاتی ہے. اور اس کے بعد آپ کا اسٹیٹس جو ہے یہ بھی میں شو کر رہا ہوں، یہ آ جائے گا کہ اپرووڈ ہو چکی ہے. اس کے بعد ویریفیکیشن کمپلیٹ کرنے کے بعد، ویریفیکیشن لازمی آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے. اس کے بعد ہمارا سیکنڈ اسٹیپ آئے گا ڈپوزٹ کس طرح کرنا ہے اور فنڈ ٹرانسفر کس طرح کرنا ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ آپ کو ایک 2 فیکٹر ایتھیکیٹرز، 2FA بھی اس کو کہتے ہیں، گوگل ایتھیکیٹرز بھی کہتے ہیں، وہ اگر آپ اپنے اکاؤنٹ کو سیکیور کرنا چاہتے ہیں وہ لگا لیں. اس کی ویڈیو بھی ڈو پرائم کے اندر اکاؤنٹ کے اندر ہی انہوں نے دی ہوئی، واچ کر لیں. پلے اسٹور سے گوگل ایتھیکیٹر یا ایپل اسٹور سے گوگل ایتھیکیٹر ڈاؤن لوڈ کر لیں، ڈو پرائم کے ساتھ اس کو اٹیچ کر لیں. جب بھی آپ لاگ ان کریں گے تو آپ کو ایک کوڈ آئے گا گوگل ایتھیکیٹرز کے اندر، وہ پٹ کریں گے تب بھی آپ کا اکاؤنٹ اوپن ہوگا. تو یہ آپ نے کمپلیٹ کر لینا. ہوپفلی بہت سمپل طریقے سے میں نے آپ کو بتا دیا کہ اکاؤنٹ کیسے بنانا ہے اور اس پہ اس کو ویریفائی کس طرح کرنا ہے. ویریفائی کرنے کے بعد اب ہمارا نیکسٹ جو پارٹ آئے گا وہ آئے گا ڈپوزٹ پہ اور فنڈ ٹرانسفر پہ. تو نیکسٹ پارٹ پہ ملتے ہیں. ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیں، نوٹیفیکیشن بیل پہ کلک کر لیں تاکہ نیکسٹ جو پارٹ اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے. تھینک یو سو مچ.